आपको जानकर ये हैरानी होगी कि पाकिस्तान इस वक्त एशियन कंट्रीज़ में कुछ चीज़ों में सबसे आगे। बदकिस्मती से सबसे पहले मैं ज़िक्र करूँगा, पाकिस्तान वो कंट्री है जिसमें इस वक्त सबसे ज़्यादा तंबाकू नोशी हो रही है, या फिर ड्रग यूज़र्स जो है इस वक्त पाकिस्तान में विद इन द एशियन कंट्रीज़ सबसे ज़्यादा है। मुल्क में 89 लाख अफराद ऐसे हैं जो कि डिफरेंट फॉर्म्स में ड्रग यूज़ करते हैं। इसके अलावा आप देख लें तो विद इन द एशियन कंट्रीज़ पाकिस्तान ख़वातीन में ब्रेस्ट एंड ओवरी कैंसर रेट के हवाले से नंबर फर्स्ट पे है। हर 9 में से एक खातून को ब्रेस्ट कैंसर है। न्यूट्रिशन की प्रायोरिटी की बात करें तो इस वक्त मुल्क में जितने बच्चे पैदा हो रहे हैं उनमें आधे ऐसे हैं जिनको ग़िज़ा की क़िल्लत की शिकायत है। वो तो या अंडरवेट है या फिर उनमें स्टंटेड ग्रोथ हो रही है। लेकिन दूसरी तरफ आप देख लें तो मुल्क में 25% पीपल यानी हर 4 में से एक फ़र्द ऐसा है जिसको मोटापे यानी ओबेसिटी या फिर ओवरवेट होने की शिकायत है। मेंटल हेल्थ की बात करें तो मुल्क में सिर्फ 5 मेंटल हॉस्पिटल्स है। उस हिसाब से आप रेशो निकालें तो इस वक्त मुल्क में 5 लाख लोगों के लिए सिर्फ एक साइकेट्रिस्ट है। ओवरऑल दुनिया के मुकाबले में देख ले तो पाकिस्तान इस वक्त 124वें नंबर पर आता है सेहत के निज़ाम के हवाले से 190 ममालिक में से। दोस्तों, ये दिल दहलाने वाले स्टेटिस्टिक्स क्यों है पाकिस्तान इस वक्त सेहत के लिहाज से बदतरीन वक्त से क्यों गुजर रहा है, इसका कहीं ना कहीं डायरेक्टली या फिर इनडायरेक्टली लिंक इस बात से है कि पाकिस्तान पिछले 10-15 साल से सेहत पर बिलो 1% ऑफ इट्स एंटायर जीडीपी लगा रहा है। तो इस वजह से हम पूरी दुनिया के सामने हेल्थ के लिहाज से बहुत ज़्यादा पीछे रह गए हैं। दोस्तों, जानने की कोशिश करेंगे कि इस वक्त मुल्क में हेल्थ के लिहाज से आम आदमी के मसाइल क्या है, डॉक्टर्स को क्या मसाइल है, ओवरऑल हेल्थ निज़ाम में रिफॉर्म्स की क्या ज़रूरत है, और फिर लास्ट में मैं आपको एक बुक भी बताऊंगा डॉक्टर सानिया निश्तर साहिबा की, जिसमें उन्होंने डिटेल से बात की है कि पाकिस्तान में इस वक्त सेहत के निज़ाम के हवाले से मसले क्या है, ओवरऑल इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है, किस तरह हम इसको बेहतर बना सकते हैं और चैलेंजेस क्या है। इसलिए आपने वीडियो लास्ट तक देखनी है और साथ जुड़े रहना है। पाकिस्तान का हेल्थ सिस्टम मिक्स टाइप का है। इसमें पब्लिक, प्राइवेट, सेमी गवर्नमेंट, चैरिटेबल, होम्योपैथिक और लास्ट में सबसे इंटरेस्टिंग बाबाओं और मुल्लाओं का एक तिबी निज़ाम मौजूद है, जिसमें मरीज़ इस पे यकीन रखते हैं कि वो जाके मुल्लाओं बाबाओं से कहते हैं कि हमारी आंखों से जंजीरें निकाले या फिर हमारे दांतों से कीले। तो एक मिक्स्ड किस्म का यहाँ पे हेल्थ सिस्टम हमें देखने को मिलता है। पब्लिक सेक्टर की अगर हम बात करें तो इसको प्राइमरीली 3 सेक्टर्स में डिवाइड किया गया है, प्राइमरी हेल्थ केयर, सेकेंडरी और फिर टर्शरी हेल्थ केयर। प्राइमरी हेल्थ केयर में वो बेसिक हेल्थ यूनिट्स या फिर रूरल हेल्थ सेंटर्स या फिर डिस्पेंसरीज आते हैं जो पेशेंट को बवक्त ज़रूरत सबसे पहले जिसका सामना होता है, यानी अगर किसी देहाती इलाके में किसी को इमरजेंसी हो जाए तो वो सबसे पहले किसी बेसिक हेल्थ यूनिट या फिर रूरल हेल्थ सेंटर में जाता है। सेकेंडरी हेल्थ केयर में ज़िले और तहसील के सतह पर डिस्ट्रिक्ट और तहसील हेडक्वार्टर्स आते हैं। ये वो छोटे हॉस्पिटल्स होते हैं जो कि इमरजेंसी के वक्त किसी भी पेशेंट की जान बचा सकते हैं, या फिर इमरजेंसी के वक्त जो ज़रूरी ट्रीटमेंट है वो प्रोवाइड हो सकती है अगर वो सही हालत में मौजूद हो। टर्शरी हेल्थ केयर वो है जो अगर कोई पेशेंट प्राइमरी और सेकेंडरी से निकल कर फिर उसे ज़रूरत है अब एडवांस ट्रीटमेंट की और उसकी ट्रीटमेंट प्राइमरी और सेकेंडरी हेल्थ केयर्स में नहीं हो रही, तो फिर वो आइडियली जाएगा टर्शरी हेल्थ केयर में और फिर उसकी ट्रीटमेंट वहाँ पे होगी। टर्शरी हेल्थ केयर हॉस्पिटल्स की बात करें तो ये वो हॉस्पिटल्स है जो कि बड़े बड़े शहरों में मौजूद होते हैं, वेल इक्विप्ड होते हैं, मशीनरी होती है, ऑपरेशंस इनमें पॉसिबल होते हैं, क्वालिफाइड टीम होती है, नर्स स्टाफ और जो स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स और कंसल्टेंट्स, प्रोफेसर्स डॉक्टर्स होते हैं वो भी इन हॉस्पिटल्स में मौजूद होते हैं। अब आइडियली तो ये होना चाहिए कि एक पेशेंट प्राइमरी हेल्थ केयर से गुजरता हुआ सेकेंडरी और फिर टर्शरी हेल्थ केयर में जाए, लेकिन यहाँ पर पाकिस्तान में मसला ये है कि यहाँ पर प्राइमरी और सेकेंडरी ट्रीटमेंट पेशेंट बाईपास करता है और वो फिर डायरेक्टली जाता है टर्शरी केयर हॉस्पिटल्स में। अब इसमें पेशेंट बेचारे की कोई गलती नहीं है, क्योंकि जो उसे फैसिलिटी प्रोवाइड होनी चाहिए प्राइमरी और सेकेंडरी हेल्थ केयर में वो उसे प्रोवाइड नहीं हो रही। अक्सर हम देखते हैं सोशल मीडिया पे एक वीडियो वायरल हो जाती है किसी रूरल हेल्थ सेंटर या फिर बेसिक हेल्थ यूनिट की कि जिसमें जानवर बंधे हुए हैं या फिर वहाँ पे बिजली नहीं है, वहाँ पे बेसिक जो टीम वर्क है वो नहीं है, या फिर कोई और बड़ा मसला है।
تو وہ بیچارہ پیشنٹ جو ہے وہ ان 2 سینٹرز کو بائی پاس کرتا ہے اور وہ پھر جاتا ہے ٹرشری ہیلتھ کیئر میں۔ ٹرشری ہیلتھ کیئر میں پھر جب وہ پیشنٹ آتا ہے تو او پی ڈیز میں پیر رکھنے کی جگہ نہیں ہوتی۔ ایک پیشنٹ کو اگر مائنر سرجری کے لیے بھی کہا جاتا ہے تو اسے 2 سے 3 سال کا ٹائم دیا جاتا ہے، اور پھر اس طرح سے یہ سسٹم جو ہے وہ پورا خراب کر دیا جاتا ہے۔ اس سب میں فائدہ ہوتا ہے پرائیویٹ ہاسپٹلز مافیا کا، جو کہ موقع سے فائدہ اٹھاتے ہیں اور فیسلٹی تو دیتے ہیں لیکن بہت ہی زیادہ چارج کرنے پہ وہ بیسک جو ٹیسٹ ہوتے ہیں ایم آر آئی، سی ٹی اسکین یا اس کے علاوہ جو ڈاکٹرز کی فی ہوتی ہے تو وہ کسی بھی غریب آدمی کی پہنچ سے باہر ہوتی ہے۔ اب دوستو آتے ہیں ریئل ایشوز کی طرف، جو ہم نے بات کی کہ اس وقت جتنے مسئلے ہیں ہیلتھ سسٹم کے حوالے سے، تو ہم جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ روٹ کازز کیا ہے۔ روٹ کازز میں سب سے پہلے میں سمجھتا ہوں کہ بجٹ ایلوکیشن ہے۔ جس طرح میں نے سٹارٹ میں بتایا کہ پاکستان اس وقت انٹائر جی ڈی پی کا بلو 1% ہیلتھ پہ لگا رہا ہے، حالانکہ یہ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کے مطابق 5 to 6% ہونا چاہیے۔ بنگلہ دیش اس وقت ہیلتھ پر 2.36% آف دا جی ڈی پی لگا رہا ہے۔ ڈیولپڈ کنٹریز کی طرف آپ دیکھیں تو یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ ہیلتھ پر 16 to 18% آف دا انٹائر جی ڈی پی لگاتا ہے، لیکن بدقسمتی سے پاکستان میں یہ روش نہیں ہے۔ تو اوبیسلی یہ پرائیورٹیز میں نہیں رہا کبھی گورنمنٹ کے کہ یہ جو سیکٹر ہے اس کو اگر ڈیولپ کرنا ہے یا پھر اس کو دنیا کے مقابلے کھڑا کرنا ہے تو اس کو بجٹ کی جو ایلوکیشن ہے وہ بہت ہی ضروری ہے۔ اس کے ساتھ دوسرا روٹ کاز میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہاسپٹلز میں یا پھر یہ جو انٹائر ہیلتھ سیکٹر ہے اس میں لیک آف گورننس اینڈ ایڈمنسٹریشن ہے، اور اس کے ساتھ لیک آف اکاؤنٹیبلٹی یعنی کرپشن ہے۔ ہمیں روزانہ کہیں نہ کہیں سے یہ خبر مل جاتی ہے کہ اتنے ارب روپے کا کرپشن میڈیکل ایکوپمنٹس خریدنے میں وہ سامنے آیا ہے، یا پھر میڈیسن سے ریلیٹڈ اس طرح کی کوئی بہت ہی بڑی کرپشن والی کیس ہمارے سامنے آ جاتی ہے۔ تو اگر حکومت اس حوالے سے بجٹ انکریز کر بھی رہے، لیکن اگر وہ پیسہ لیٹ سے جاتا ہی نہیں ہے کسی کنسرن ڈپارٹمنٹ میں، یا پھر وہ پیسہ جسے جہاں پہ لگنا چاہیے وہ نہیں لگتا، تو پھر جو ہم بجٹ ایلوکیٹ کریں گے اس کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہے۔ تو اس لیے اکاؤنٹیبلٹی، ایڈمنسٹریشن اور گورننس کی طرف ہمیں کام کرنا ہوگا۔ حکومت کو اب یہ ریلائز کرنا ہوگا کہ کوئی بھی سسٹم ڈیولپ نہیں ہوتا جب تک اس کے اوپر پراپر چیک اینڈ بیلنس نہ ہو۔ تیسری روٹ کاز یہ ہے کہ اس وقت ہیلتھ کی جو ٹیم ہے یا جو ورک فورس ہے وہ نہایت ہی کم ہے۔ اس وقت ملک کی آبادی 25 کروڑ سے زیادہ ہے، لیکن نرسز کی تعداد اگر آپ دیکھ لیں تو وہ 1,21,000 کے قریب ہے۔ 2 ہفتے پہلے سینٹ میں ایک رپورٹ پیش ہوا ہے جس میں یہ کہا گیا ہے کہ اس وقت ملک میں 1 ملین یعنی 10 لاکھ نرسز کی کمی ہے۔ ڈاکٹرز کی طرف آپ دیکھ لیں تو اس وقت ملک میں پیشنٹ ٹو ڈاکٹرز ریشو بہت ہی زیادہ ہے، لیکن ڈاکٹرز میں جو جاب انسیکیورٹی ہے وہ بھی اتنی ہی زیادہ ہے۔ ڈاکٹر اپنی پوری زندگی دے دیتا ہے اس فیلڈ کو، لیکن پاکستان میں بدقسمتی سے اسے اتنا پے بیک نہیں ملتا جتنا انہیں ملنا چاہیے۔ پہلے تو انہیں جاب نہیں ملتی، ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ ہی سیٹیں جب اناؤنس ہو جاتی ہے تو ہزاروں کی تعداد میں ڈاکٹرز اپلائی کرتے ہیں، ان میں بدقسمتی سے ان ڈاکٹرز کو پریفر کیا جاتا ہے جو سفارش کر سکتے ہیں یا پھر جن کی اپروچ ہوتی ہے۔ اس کے ساتھ آپ دیکھ لیں اٹینڈنٹس کبھی کبھار تشدد کر دیتے ہیں ڈاکٹرز کے اوپر، اور انہیں جو سیکیورٹی ملنی چاہیے یہاں پہ پاکستان میں وہ نہیں ہے۔ اس کے ساتھ جو پے ہے وہ نہایت ہی کم ملتی ہے، اور جو انفلیشن ہے اس وقت ملک میں تو اس لحاظ سے ڈاکٹرز کو نہایت ہی مسائل ہے، اور اس وجہ سے جو ملک سے برین ڈرین ہو رہا ہے اس میں ڈاکٹرز کی تعداد کافی زیادہ ہے۔ تو اس وقت ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ پیشنٹ ٹو ڈاکٹر ریشو اگر زیادہ ہے تو پھر ہمیں زیادہ سے زیادہ جابز کریٹ کرنی ہوگی۔ جو ڈاکٹرز بن رہے ہیں انہیں ان پوسٹس پر لگانا ہوگا، ان کی خاصی سیلری لگانی ہوگی، اور پھر انہیں سیکیورٹی دینی ہوگی تاکہ وہ ملک سے نہ جائے، اور جو حکومت ان کے اوپر عوام کے ٹیکسوں سے پیسے لگاتے ہیں اور یہ ڈاکٹرز بنتے ہیں تو پھر وہ پے بیک بھی کرے اس قوم کو اور اس عوام کو۔ اب پیشنٹس کے مسئلوں کی طرف آتے ہیں تو اس وقت آپ پاکستان کی پاپولیشن کو اگر دیکھ لیں تو میجورٹی کی جو پاپولیشن ہے وہ دیہاتی علاقوں میں رہتی ہے، شہری علاقوں میں نہیں رہتی۔ تو دیہاتی علاقوں میں یہ ہونا چاہیے کہ جو پرائمری اور سیکنڈری ہیلتھ کیئر ہے وہ انہیں برابر ملے، لیکن چونکہ بدقسمتی سے وہ انہیں برابر نہیں ملتا تو وہ پھر بہتر علاج کی تلاش میں شہروں کی طرف آتے ہیں۔ تو جب میجورٹی کے پیشنٹس پرائمری اور سیکنڈری ہیلتھ کیئر کو بائی پاس کر کے ٹرشری ہیلتھ کیئر ہاسپٹلز میں جاتے ہیں تو وہاں پر مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ اوور کراؤڈنگ ہوتی ہے، آلریڈی ڈاکٹرز کی جو تعداد ہے وہ کم ہے، اور
पेशेंट्स बहुत ही ज़्यादा हो जाते हैं, तो जो एक डॉक्टर को एक पेशेंट को 5 से 10 मिनट देने चाहिए, वो ओपीडी में उसे 1 मिनट से भी कम देता है। और वो जो पेशेंट का मेन मसला होता है या जो डिज़ीज़ होती है, उसे प्रॉपर्ली एड्रेस नहीं किया जाता। फिर उसके साथ आप ये भी नोट करें कि मेजॉरिटी ऑफ द पॉपुलेशन वो इस मुल्क में गरीब है और उनको फाइनेंशियल क्राइसिस है। तो जब एक बंदा एक आम से देहात से उठकर शहर की तरफ जाता है और उसे ट्रांसपोर्टेशन के भी पैसे देने हैं और उसके बाद उसे टेस्ट और इन्वेस्टिगेशंस के लिए भी पैसे देने हैं, और डॉक्टर अगर उसे फ्री देख भी ले पब्लिक हॉस्पिटल में, तो उसके बाद जो उसने मेडिसिन लेनी है उसके लिए भी उसने पैसे देने हैं। तो आउट ऑफ द पॉकेट जो पे है एक पेशेंट की, वो बहुत ही ज़्यादा हो जाती है। मेडिसिन की हमने बात की, तो इसके ऊपर हम अलग सी वीडियो बनाएंगे कि किस तरह से ये जो मेडिसिन की कंपनियां हैं उनके ऊपर चेक एंड बैलेंस नहीं है, और फिर वो ख़राब हेल्थ सिस्टम से फ़ायदा उठाकर अरबों करोड़ों रुपए बनाते हैं। लेकिन इस वक्त हम अपने टॉपिक पे कंसंट्रेट करते हैं कि जो आम आदमी है तो उसके लिए इलाज बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। डिजीज़ को अगर हम डिवाइड करें 2 कैटेगरीज में मेनली, तो वो ये होंगे कि कम्युनिकेबल और नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़। कम्युनिकेबल डिजीज़ ये वो हैं जो कि एक बंदे से दूसरे बंदे में ट्रांसफ़र हो सकते हैं, और नॉन कम्युनिकेबल जो कि नहीं हो सकते। एक डिजीज़ के ट्रांसफ़र होने के लिए फ्रॉम पर्सन टू पर्सन डिफरेंट मीन्स हो सकते हैं, जिसमें फिजिकल टच या फिर रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट, उसके साथ ब्लड ट्रांसफ्यूजन के थ्रू हो सकते हैं, या फिर थ्रू फीसिस भी हो सकते हैं, या मुख्तलिफ अक़साम होती है जिसके थ्रू एक डिज़ीज़ एक बंदे से दूसरे बंदे में ट्रांसफ़र हो सकता है। इसकी मिसाल आप समझिए कि जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट की जो डिजीज़ है वो कम्युनिकेबल डिजीज़ है। इसके साथ HIV जो कि एड्स काज कर सकता है, वो जो डिजीज़ है वो भी कम्युनिकेबल है। इसके साथ हेपेटाइटिस के जो टाइप्स है, और इस तरह के कई डिजीज़ है जो कि कम्युनिकेबल है। नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ जो कि एक बंदे से दूसरे बंदे को ट्रांसफ़र नहीं हो सकती, उसकी मिसाल आप समझिए कि जो कैंसर्स होते हैं डिफरेंट टाइप्स के, वो कम्युनिकेबल नहीं है। उसके साथ हार्ट की कई डिजीज़, डायबिटीज़, ब्लड प्रेशर, ये वो डिजीज़ है जो कि कम्युनिकेबल नहीं है, यानी एक बंदे से दूसरे बंदे में ट्रांसफ़र नहीं हो सकते। 2006 में एक रिपोर्ट के मुताबिक ये देखा गया कि जो पाकिस्तान में कम्युनिकेबल डिजीज़ है, उसकी वजह से अमवात जो है वो बहुत ही ज़्यादा है। सिर्फ एक्यूट रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस जो है, उसकी वजह से मुल्क में 51% ऑफ दी जो अमवात है, डेथ्स है, वो हो रही है। अब जिस तरह हमने बात की कि मुल्क में इस वक्त गुर्बत बहुत ज़्यादा है, तो उस हिसाब से लिटरेसी रेट कम है, लोग बहुत ही ओवर क्राउडिंग एरियाज़ में रहते हैं और सेहत के लिहाज से ज़्यादा मेजर्स भी नहीं लेते, तो उस वजह से जो अमवात है कम्युनिकेबल डिजीज़ के, वो बहुत ही ज़्यादा है। लेकिन अब ये दूसरा ट्रेंड हमें देखने को मिल रहा है कि जो नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ है, वो लाइफस्टाइल की चेंज होने की वजह से और उसके साथ जो न्यूट्रिशन है उसमें ख्याल ना करने की वजह से डेथ्स में काफ़ी इजाफा हो रहा है। अब बात करते हैं दोस्तों कि हम इस सिस्टम को किस तरह बेहतरी की तरफ लेके जा सकते हैं। तो सबसे पहले तो जो हेल्थ बजट है उसमें हमें इजाफा करना होगा, क्योंकि कोई भी सिस्टम बग़ैर बजट के डेवलप नहीं हो सकता। उसके साथ हमें जो हॉस्पिटल मैनेजमेंट है या फिर ओवरऑल हेल्थ सिस्टम की जो मैनेजमेंट है, गवर्नेंस और एडमिनिस्ट्रेशन के हवाले से उसमें बेहतरी लानी होगी। और साथ में हमें ये भी देखना होगा कि जो कंसर्न पीपल है, पावर के लिहाज से या फिर रिसोर्सेज के डिस्ट्रीब्यूशन के हवाले से कंसर्न लोग हैं, तो हम उनको अकाउंटेबिलिटी के नीचे किस तरह लेके आ सकते हैं। इसके साथ हमें हेल्थ इन ऑल पॉलिसीज़ इम्प्लीमेंट करनी होगी। हेल्थ इन ऑल पॉलिसीज़ का मतलब ये है कि हुकूमत अगर किसी और सेक्टर के लिए कोई पॉलिसी बना रही है, तो उसको ये देखना होगा कि इससे हेल्थ के ऊपर क्या फ़र्क पड़ेगा। डायरेक्टली या इनडायरेक्टली किसी और सेक्टर का किसी न किसी तरीके से लिंक होता है हेल्थ सेक्टर के साथ, चाहे वो फिर इंडस्ट्रियल सेक्टर हो, इन्वायरमेंटल सेक्टर हो या फिर एजुकेशनल सेक्टर हो। तो इन सारे सेक्टर्स का किसी न किसी तरीके से हेल्थ सेक्टर के साथ लिंक मौजूद है। तो हुकूमत को रियलाइज़ करना होगा कि किस तरह से वो हेल्थ सेक्टर को बेहतर बनाने के लिए और सेक्टर्स की जो SOPs है वो इस तरह से बनाएं कि इसमें हेल्थ सेक्टर इफ़ेक्ट ना हो। एजुकेशन हो, इंडस्ट्रीज़ हो, फॉरेस्ट्री हो या फिर इन्वायरमेंट से रिलेटेड कुछ चीज़ हो या न्यूट्रिशन हो, इन सब पॉलिसीज़ में आप देख लें, हुकूमत को ये सोचना होगा कि हेल्थ इससे किस तरह इफ़ेक्ट हो रहा है, और अगर हम इसमें ये चेंजेस ना लेके आए तो फिर हमारे साथ इसका हेल्थ के ऊपर क्या असर पड़ेगा। उसके साथ हमें न्यूट्रिशन ऐड करना होगा टू द सिलेबस ऑफ मेडिकल एंड डेंटल कॉलेजेस, क्योंकि जिस ट्रेंड के साथ नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ ज़्यादा हो रहे हैं और फिर वो
کاز بھی بن رہے ہیں ڈیتھس کا، تو ایک ڈاکٹر کو پتہ ہونا چاہیے کہ وہ اپنے پیشنٹ کو اگر ڈیل کر رہا ہے تو وہ اسے یہ ضروری باتیں نیوٹریشن کے حوالے سے بھی بتائے، کیونکہ اکثر اس طرح ہوتا ہے کہ ڈاکٹر پرسکرپشن تو لکھ لیتا ہے لیکن اسے پرہیز کا نہیں بتاتا، اور وہ پیشنٹ نیوٹریشن کے حوالے سے خیال نہیں رکھتا، تو وہ جو موربیڈیٹی ریٹ ہے پیشنٹس میں اسپیشلی نان کمیونیکیبل ڈیزیز کے حوالے سے، تو اس میں نیوٹریشن ایک بہت ہی بڑا فیکٹر ہے، اور اگر یہ سلیبس میں انکلوڈ ہو جائے اور ڈاکٹرز اس کی طرف اسپیشل توجہ دے تو ہم کافی ڈیزیز کے اوپر کنٹرول لا سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ حکومت کو ہیلتھ کیئر انفارمیشن کے اوپر کام کرنا ہوگا، کیونکہ اس وقت جو ہیلتھ سے ریلیٹڈ بیسک انفارمیشن ہے یا ہیلتھ لٹریسی اگر میں کہوں تو وہ اس وقت ملک میں صرف 22% ہے، یعنی ہیلتھ سے ریلیٹڈ بیسک انفارمیشن 100 میں سے صرف 22 افراد کو ہے۔ اس کے ساتھ پاکستان کو ہیلتھ سیکٹر میں انوویٹو ٹیکنالوجیز کی طرف جانا ہوگا، لیکن وہ تو تب ہی پاسبل ہوگا کہ ہم بیسک جو بجٹ ایلوکیشن ہے پرائمری ہیلتھ کیئر اور سیکنڈری ہیلتھ کیئر کو پرووائڈ کر لے، تو اس کے بعد ہم انوویٹو ٹیکنالوجیز کی طرف جائیں گے۔ لیکن گورنمنٹ کو اب یہ ریلائز کرنا ہوگا کہ ہیلتھ سیکٹر اس وقت تباہی کے دہانے پر ہے، اور اگر اس کو بجٹ کے حوالے سے یا پھر اور امپروومنٹ کے لیے ضروری سٹیپس ہے وہ نہیں لیے گئے تو ہیلتھ سسٹم ہمارا مکمل کولیپس ہو جائے گا۔ اچھا دوستو، تو اب امپروومنٹ کے لیے جتنی ہم نے باتیں کی میجورٹی ان میں سے حکومت کی کرنے کی ہے، تو پھر ہماری اوپر کیا ذمہ داری عائد ہوتی ہے؟ یہ ذمہ داری ہر کسی کے اوپر آتی ہے، چاہے وہ ایک گورنمنٹ آفیسر ہو یا ڈاکٹر ہو یا پھر پیشنٹ ہو یا پھر کوئی عام آدمی ہو جسے کوئی ڈیزیز ہے بھی نہیں، کیونکہ یہ جو سسٹم ہے یہ ہمیں کمبائنڈلی افیکٹ کرتا ہے۔ ایک ڈاکٹر کے اوپر یہ ذمہ داری آتی ہے کہ وہ موجودہ ملک کی صورتحال کو سمجھے اور لمیٹڈ ریسورسز میں اپنی ڈیوٹی بہترین طریقے سے انجام دے۔ ایک پیشنٹ اور عام سٹیزن کے اوپر یہ ذمہ داری آتی ہے کہ انہیں بیسک ہیلتھ لٹریسی ہو، وہ ایک دوسرے کی مدد کرے مشکل وقت میں، اور اس کے ساتھ وہ ہیلپ کرے گورنمنٹ یا اداروں کو ہیلتھ کیئر سے ریلیٹڈ انفارمیشن دوسرے لوگوں تک پہنچانے میں۔ اب آتے ہیں اس کتاب کی طرف جس کے بارے میں نے آپ لوگ سٹارٹ میں بتایا تھا۔ اس کتاب کا نام ہے چوکڈ پائپس پاکستان's مکسڈ ہیلتھ سسٹم، اور اس کے رائٹر ہے ڈاکٹر ثانیہ نشتر۔ تو بہترین انداز میں انہوں نے اس کتاب میں پاکستان کی جو موجودہ ہیلتھ سسٹم ہے اس کی عکاسی کی ہے، اور اگر بلٹ پوائنٹس میں آپ کو بتاؤں تو اس میں یہ کہا گیا ہے کہ یہ جو ہیلتھ سسٹم ہے پاکستان کا یہ مکسڈ قسم کا ہے، اس میں اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہے، اس میں لیک آف گورننس اینڈ ایڈمنسٹریشن ہے، اور اس کے ساتھ لیک آف ایکسیس ٹو دا پرائمری کیئر ہے ان رورل ایریاز، اور اس میں پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپس کی بھی بات کی گئی ہے کہ یہ بھی ایک ریزن ہو سکتا ہے پاکستانی ہیلتھ سسٹم کی بہتری میں جو ہم نے اور باتیں کی ہے سٹارٹ۔ تو آپ یہ کتاب ضرور پڑھیے اور پاکستان کی کمپلیکس مکسڈ ہیلتھ سسٹم کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ ڈاکٹر ثانیہ نشتر صاحبہ خود دیہاتی علاقوں میں گئی ہے اور انہوں نے وہاں خود ہاسپٹلز کا معائنہ کیا ہے، اور پھر اس کا جو حال ہے انہوں نے کتاب میں تفصیلاً بیان کیا گیا ہے، تو ہم بہت کچھ سیکھ سکتے ہیں اس کتاب سے اور اس کو سمجھ سکتے ہیں کہ پاکستان کا جو ہیلتھ سسٹم ہے اس کو کتنے چیلنجز ہے، کیا کیا مین ریزنز ہیں اس کے، اور ہم اس کو کس طرح بہتری کی طرف لے کے جا سکتے ہیں۔ ویسے تو دوستو یہ ٹاپک اتنا بڑا ہے کہ اس کے اوپر گھنٹوں بولا جا سکتا ہے، لیکن میں نے کوشش کی کہ ایک چھوٹی سی ویڈیو میں جو نیسیسری انفارمیشن ہے اس سسٹم کے حوالے سے وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ تو آپ لوگ مجھے بتائیے کہ آپ لوگوں کو ویڈیو کیسی لگی، اس ویڈیو میں موجود کون سا ایسا موضوع ہے کہ اس کے اوپر ہم دوسری ویڈیو بنا سکتے ہیں، اور پھر اس ویڈیو کے حوالے سے آپ اپنی فیڈ بیک کومنٹ سیکشن میں بتائیے، کیونکہ آپ کے ہر ایک کمنٹ کو میں رپلائی کروں گا، اور ہم کوشش کریں گے کہ اس چیز کو ہم زیادہ سے زیادہ تر لوگوں کو پہنچائیں اور انہیں بھی پتا ہو ہیلتھ کیئر کے حوالے سے اور پاکستانی ہیلتھ سسٹم کے حوالے سے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔